सलाम है प्रेमो कोहली को। आज पाकिस्तान में एक प्रेम कोहली, एक माइनॉरिटी, एक हिंदू शख्स हीरो बना हुआ है, जहां पर मुसलमान उसका हाथ चूम रहे हैं। ये इंतहाई शॉकिंग खबरें जो हैं वो आती रही हैं। वो एक हिंदू जिसने एक मुसलमान डॉक्टर शाहनवाज के जले हुए जसद खाकी को अपने कंधों पर उठाया और घंटों दौड़ता फिरा वो जगह ढूंढने के लिए जहां पर उस जली हुई लाश को जुनूनी मुसलमानों के हजूम से बचा सके। एक गरीब पाकिस्तानी हिंदू ने, प्रेमो कोहली ने, डॉक्टर शाहनवाज की जो पहले उसके जिस्म को जला भी दिया गया, जो भी बॉडी बची थी वो लेके उसने डॉक्टर शाहनवाज के ख़ानदान को दिया और फिर एक जगह एक गड्ढा खोदकर डॉक्टर शाहनवाज के जिस्म को वहां पर दफनाया। प्रेमो कोहली एक हिंदू 25 करोड़ मुसलमानों के समाज के मुंह पर एक तमांचा है। शाहनवाज साहब की, डॉक्टर साहब की फैमिली प्रेमो कोहली के हाथ चूम रहे हैं और पाकिस्तान में इस पे बहुत जो है ना ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट। दोस्तों, पूरा पाकिस्तान एक हिंदू को सलाम ठोक रहा है और पाकिस्तानी लाइन लगाकर हिंदू के हाथों को भी चूम रहे हैं। अब हाल ही में पाकिस्तान के सिंध प्रांत की पुलिस ने एक बहुत ज्यादा दर्दनाक और दुखद घटना को अंजाम दिया। सिंध पुलिस ने इस नंदा के आरोपी डॉक्टर शाहनवाज की गोली मारकर हत्या कर दी और फिर भीड़ द्वारा उनके शरीर को जलाए जाने की कोशिश भी की गई। तभी एक हिंदू शख्स जिसका नाम प्रेम कोहली बताया जा रहा है, उसने अपनी जान को जोखिम में डालकर डॉक्टर शाहनवाज के मृत शरीर को अपने कंधों पर रख बहुत दूरी तक भागा ताकि वह डॉक्टर शाहनवाज के शरीर को गुस्साई हुई भीड़ से बचा सके और लोगों को उनके शरीर से बर्बरता न करने दे। इस घटना से पूरे पाकिस्तान में हिंदू शख्स प्रेम कोहली की तारीफ की जा रही है और पाकिस्तानी मीडिया भी प्रेम कोहली के हिंदू होने पर कह रही है कि एक हिंदू ने सैकड़ों मुसलमानों को सिखाया कि कैसे हिंदू पूरी दुनिया में शांति और हिंसा से दूर रहने का संदेश देते। पाकिस्तानी मीडिया ने आगे प्रेम कोहली को सलाम भी किया और कहा कि कैसे एक अकेले सनातनी ने पूरी दुनिया को एक बार फिर मानवता का संदेश दिया है। इसके बाद अब सिंध के अंदर डॉक्टर शाहनवाज जो थे उनके ऊपर ये ब्लास्फेमी का इल्ज़ाम लगा। उनको भी जब पुलिस स्टेशन लाया गया तो एक सीनियर ऑफिसर ने, जो बताया जाता है कि स्कॉलरशिप पे यूके में पढ़ते भी, ही इज़ बीन स्टडिंग देयर फॉर सम रीज़न, उसने गोली मारी और हमने फिर देखा उसको हार पहनाए गए और ये और वो। एक गरीब पाकिस्तानी हिंदू ने, प्रेमो कोहली ने, डॉक्टर शाहनवाज की जो पहले उसके जिस्म को जला भी दिया गया, जो भी बॉडी बची थी वो लेके उसने डॉक्टर शाहनवाज के ख़ानदान को दिया। मैंने देखा है कि शाहनवाज साहब की, डॉक्टर साहब की फैमिली प्रेमो कोहली के हाथ चूम रहे हैं और पाकिस्तान में इस पे बहुत जो है ना ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट, एनलाइटेंड लोग पाकिस्तान में हैं तो सही, इसमें कोई शक नहीं है, बहुत इस पे कंडेम किया गया है इस किस्म की सियासत को। लेकिन जिस चीज़ को लोग नहीं समझ रहे या समझ रहे हैं, उनको कंसेप्चुअली और थ्योरेटिकली ये समझ नहीं आ रही कि आफ्टर ऑल व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ अ स्टेट। दो थियरीज है ना, एक तो स्टेट ये है। सलाम है प्रेमो कोहली को। वो एक हिंदू जिसने एक मुसलमान डॉक्टर शाहनवाज के जले हुए जसद खाकी को अपने कंधों पर उठाया, जली हुई लाश, जले हुए जिस्म को अपने कंधों पर उठाया और घंटों दौड़ता फिरा वो जगह ढूंढने के लिए जहां पर उस जली हुई लाश को उस जुनूनी हजूम से, जुनूनी मुसलमानों के हजूम से बचा सके और फिर एक जगह एक गड्ढा खोदकर डॉक्टर शाहनवाज के जिस्म को वहां पर दफनाया। प्रेमो कोहली एक हिंदू 25 करोड़ मुसलमानों के समाज के मुंह पर एक तमांचा है, क्योंकि वो डॉक्टर शाहनवाज के जिस्म को बचा रहा था। हालांकि उसकी अपने धर्म में मरने के बाद चिता को आग लगाई जाती है, लेकिन
اس کو اتنی سمجھ ہے کہ اس مذہب میں ایسا کرنا منع ہے، لیکن وہ درجنوں اور سینکڑوں مسلمان جو ڈاکٹر شاہ نواز کے جسم کو قبر سے نکال کر جلا رہے تھے، انہوں نے ایسا نہیں سوچا۔ ڈاکٹر شاہ نواز کا قتل میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں بلیسفیمی، توہین مذہب، توہین پیغمبر کے نام پر وہ قتل ہے جس نے یہ بتایا ہے کہ یہ سماج، یہ سوسائٹی جنونیت کی کس انتہا کو پہنچ چکی ہے۔ لیکن بھائی سلام ہے سندھیوں کو، سندھ کی اس سوسائٹی کو جنہوں نے جوک دوڑ جوک اور گروپس میں بڑی تعداد میں نکل کر احتجاج کیا ہے، اور ڈاکٹر شاہ نواز کی قبر پر پہنچ کر وہاں پر سچل سرمست سے لے کر جو صوفی سندھ کے گزرے ہیں ان کی نظمیں، ان کے ترانے وہاں پر گائے ہیں۔ ڈاکٹر شاہ نواز کو توہین مذہب اور توہین پیغمبر کے نام پر پولیس نے مارا ہے۔ پہلے ایسا ہوتا تھا کہ توہین مذہب یا توہین پیغمبر کا جب الزام لگتا تھا تو ہجوم جمع ہو کر اس بندے کو چوک میں نکال کر یا پولیس سے چھین کر مارا کرتا تھا، لیکن اب یہ وتیرہ بن گیا ہے کہ پہلے کوئٹہ میں ایک ایسا واقعہ ہوتا ہے اور پھر سندھ میں عمر کوٹ میں یہ واقعہ ہوتا ہے کہ ڈاکٹر شاہ نواز کو پولیس کے حوالے کیا جاتا ہے کہ جب ان کے اوپر ہمیشہ کی طرح ایک مسجد کا خطیب، مسجد کا مولوی، مسجد کا ملا الزام لگاتا ہے کہ ڈاکٹر شاہ نواز نے سوشل میڈیا پر توہین پیغمبر کی ہے۔ اب وہ مسجد کا ملا، اس کے پاس اتنا ٹائم تھا اور ہوتا ہے ملاؤں کے پاس کہ وہ بیٹھ کر سوشل میڈیا دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ ان کے علاقے کے کون سے آدمی نے توہین مذہب کی ہے، توہین رسالت کی ہے، تاکہ فوری طور پر ان کے خلاف فتویٰ لگا کر لوگوں کو جمع کریں اور اس کے بعد ان کو قتل کر دیں، مار دیں یا جلا دیں۔ تو ہمیشہ کی طرح ایک مولوی وہاں سے اٹھتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ڈاکٹر شاہ نواز نے سوشل میڈیا پر کچھ ایسا لکھا ہے، اور اس کے بعد ڈاکٹر شاہ نواز کے خلاف لوگ جمع ہوتے ہیں، ملاؤں کی بڑی تعداد وہاں پر جمع ہوتی ہے، اور پاکستان کے اندر موجود ایسی پولیٹیکل پارٹیاں جو اب بن چکی ہیں، جو مذہبی جماعتیں تھیں لیکن اب سیاسی جماعتیں بھی بن چکی ہیں، ان کے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، سر تن سے جدا کا نعرہ لگاتے ہیں۔ ڈاکٹر شاہ نواز کے رشتہ دار، دوست آرام سے چین کی نیند سوئے تھے کہ ڈاکٹر شاہ نواز پر یہ جو جھوٹا بلیسفیمی کا الیگیشن ہے، اس کے بعد ان کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے، ہجوم نے ان کو قابو نہیں کیا اور اب وہ بچ گئے ہیں۔ تو ان کو پتہ یہ چلتا ہے کہ پولیس نے، DIG نے